बहुत बहुत सलाम सब लोगों को मेरी तरफ से। वाकई में बहुत बिजी होने की वजह से आ नहीं पाती हूँ, लेकिन आज बहुत खुशी का दिन था तो मैंने सोचा कि आज तो पार्टिसिपेट ज़रूर करना चाहिए, मुझे अपना टाइम निकालना चाहिए। तो बहुत आज खुशी हुई और बहुत हैप्पीनेस हुई। मैंने बहुत सारी वीडियोस देखी दुआ ज़ारा के लिए, और ख़ास तौर पर दुआ ज़ारा जो अपने वालिद की बगल में बड़ी खुशी खुशी कोर्ट में से जा रही थी, और उनसे किसी ने पूछा कि आप अपने वालिद के साथ जा रही हैं, तो दुआ ज़ारा ने बड़ी जल्दी से और खुशी से और बड़ी तेज़ी से जवाब दिया, क्या दिखता नहीं है? तो बड़ा अच्छा लगा, उसका मासूम सा जवाब था। कुछ उसमें एग्रेशन थी, कुछ उसमें नाराज़गी थी, कुछ उसमें बड़ा जल्दीपन था, क्योंकि हो सकता है वो बच्ची इतने सारे रश को देख के डरी हो, माहौल को देख के डरी हुई हो, लेकिन वालिद की साथ वो बड़े अपने आप को सेफ तरीके से लेके चल रही थी। बहुत अच्छा लगा। फिर मुझे उनकी मदर का मैंने सुना, जिसमें उन्होंने कहा था कि मैं बहुत रातों से सोई नहीं हूँ, और बहुत सारी रातें हो गई हैं मैं सोई नहीं, चैन की नींद नहीं मैंने ली। और जब मैं अपने बच्चियों के लिए खाना बना के प्लेट बनाती थी, तो मैं अपनी इस बच्ची के लिए बहुत बहुत तकलीफ़ फील करती थी। तो अब मैं बहुत खुश हूँ कि उसको लेके जाऊँगी, और उसके लिए मैं खाना वाना बनाऊँगी। और अंडा पराठा वो मेरे हाथ से बहुत शौक से खाती थी, तो अब वो जितने पराठे कहेंगी मैं बनाऊँगी। तो ये माँ के अंदर के एक जज्बात, एहसासात, और सुन के बहुत खुशी हो रही थी। और मेहंदी भाई एकदम से आंसू आ गए बात करते हुए, खुद वो शुक्र अदा कर रहे थे अल्लाह का, और फिर जजों का, और सारे मीडिया का, जिन लोगों ने उनका साथ दिया, वो सब पे बहुत हैप्पी और खुश थे। तो आज वो सारी खुशी देखकर यकीन करें एज ए पेरेंट्स एक दिल को सुकून हुआ कि नहीं, हम अपने अदालतों पे इतना रिलाई नहीं कर पा रहे थे इन सारे वाक़े से। जब रोज़ एक पेशी आ रही थी, जा रही थी, कुछ हो नहीं पा रहा था ना, तो दिल सख्त खफा पड़ गया था 8-9 महीने से एक ही टॉपिक को डिस्कस कर करके, और हो कुछ भी नहीं रहा था। तो आज दिल को सुकून हुआ कि नहीं, हमारे पाकिस्तान की बेटियां भी महफूज हैं। हमारे पेरेंट्स भी अगर हिम्मत करें अपनी बेटी के खुदा न खासा गुम हो जाने पे, राह रात से निकल जाने से, हट जाने से, बच्चों से गलतियां होती हैं, पेरेंट्स दिल बड़ा करते हैं। लेकिन इससे पहले क्या होता था, मेहंदी काज़मी से पहले आज तक कभी ये नहीं सुना था कि किसी बाप ने दरवाज़ा खटखटाया अदालत का और वो निकले हैं बाहर। फिर उसके बाद नासिर भाई थे, उनको भी मोटिवेट मेहंदी भाई ने किया, तो वो भी अपनी बेटी को आज अपने घर लेकर बैठे हैं, सुकून अमन से, उम्मे हानी को। और आज ये दूसरी बच्ची का भी हम सुन रहे हैं, बड़ा जो हाइप का केस था, कि वो भी अपने घर आज इंशाल्लाह रात में अपने घर होगी, अपने माँ के पास। इस टाइम तो चूंकि आप लोगों की तरफ तो काफ़ी रात हो चुकी होगी, और हमारी तरफ तो चूंकि अभी दिन के सिर्फ 2:30 बजे हैं। तो अच्छा लगा, खुशी हुई बहुत ज़्यादा, और सबको बहुत मुबारकबाद। सब ने बड़ी कोशिशें की, असद भाई ने जान तोड़ कोशिशें की, कज़ाबा से लड़ाई लड़ी, बाकियों से लड़ाई लड़ी, बेवजह का अपना टाइम भी बेचारों का ज़ाया हो रहा था, पैसे भी जा रहे थे, मेहनत भी जा रही थी, एनर्जी भी सारी निकल रही थी इन सारी चीज़ों को लेके। खैर आज वो बहुत खुश होंगे, अगर मेरी आवाज़ को सुन रहे हैं तो मुझे ज़रूर जवाब दें कि आज उन्हें कैसा फील हो रहा है कि उन्होंने इतनी मेहनत के बाद इस मुकाम पे सबको खड़ा किया, कि सब आज एक दूसरे को मुबारकबाद दे रहे हैं। और यहाँ से जाके अब ये उम्मीद आई है कि कल को खुदा न खासा हमारे बच्चे राह रात से भटक जाते हैं, या कोई उनको अगवा करके ले जाता है, कोई उन्हें रास्ते से हटाने की जुनारा महम की तरह कोशिश करता है, तो हम अपने बच्चों को राह रास्त पे लाने के लिए कोई दर खटखटा सकते हैं और अपने बच्चे सेव कर सकते हैं। बस इतना ही कहना है, मेरा ख्याल है मैं काफ़ी बोल गई हूँ। नहीं, बहुत शुक्रिया अज़रा बहुत शुक्रिया। बहुत दिनों के बाद आई थी और आपको हम सुनना चाहते थे। हमेशा ही जब भी आप आती हैं तो बहुत अच्छा लगता है। बहुत शुक्रिया। बहुत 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 शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू। कहाँ है असद भाई, आज नहीं है? नीनी है। जी जी जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे जी हैं असद आप भाई, अदना बहन? आपको बहुत बहुत मुबारक हो। बहुत खैर शुक्रिया मुबारक, खैर आपकी मुबारक। मोहब्बतों का। मैं जी जी तो समझ रहा हूँ, आपका सवाल था कि मेरी क्या फीलिंग है, तो मैं तो अल्लाह के लुत्फ का जो है वो शुक्रगुजार हूँ कि उसने इस नाचीज बिल्कुल। से जो है वो ये मेहनत करवाई, और उसमें सबसे ज़्यादा क्रेडिट जो है वो आप तमाम लोगों को जाता है। मैं ये समझता हूँ कि इस बच्ची के लिए या किसी भी बच्ची के लिए किसी ने अदना सी भी कोशिश की, एक दफ़ा भी उसके हक में आवाज़ बुलंद की हो या दिन रात उसने मेहनत की हो, तो वो सारे ही बराबर हैं। उसकी वजह ये है कि हक के लिए आवाज़ बुलंद करना ही गैरतमंद होने की निशानी होती है, और जुल्म के खिलाफ आवाज़ बुलंद करना ही गैरतमंद की निशानी होती है। जो मजलूम का साथ देता है
اور ظلم سے نفرت کرتا ہے در حقیقت وہی انسان ہوتا ہے، ورنہ جانور میں جو ہے اور انسان میں کوئی فرق نہیں رہ جاتا۔ کوئی جو فرق نہیں لوگ رہ جاتا۔ جو لوگ مسلسل 9 مہینے سے مظلوم خاندانوں کی عزتوں کو پامال کر رہے تھے، آپ سمیت تمام والدین کے لیے تکلیف کا باعث بنے ہوئے تھے، وہ در بہت زیادہ، حقیقت بہت زیادہ انسان کہلانے کے لائق نہیں ہیں، لائق ہی نہیں ہے بالکل۔ اور آپ کیونکہ یقین کریں جی جب جی ان کی پکچر ہم دیکھتے ہیں نا سکرین پہ، ان سب وہ یہ جو 5-6 لوگ ہیں، زیادہ نہیں ہے، 5-6 لوگوں کی جب پکچر آتی تھی تو ایک ٹائم تھا، میں آج اس بات کو اعتراف کرتی ہوں کہ ایک ٹائم تھا، ہم چونکہ دیس سے نکلے ہوئے پردیس میں بیٹھے ہوئے لوگ اپنے وطن کی بات سننا چاہتے تھے، تو ایک ٹائم ایسا تھا کہ میں زنیرہ ماہم کو اس واقعے سے پہلے سنتی تھی اور بہت زیادہ سنتی تھی، چونکہ مجھے لگتا تھا شاید یہ بہت ریئل باتیں کرتی ہے اور ریالٹی کے بہت قریب ہو کے لوگوں کے سارے پیغامات جو اس تک ساری نالج ہے۔ ایک جب میں نے زنیرہ ماہم سے تھوڑا سا میرا اختلاف ہوا اس ٹائم پہ، جب نادیہ جو ٹی وی شو کرتی ہیں، نادیہ خان، جب انہوں نے شادی کی تو انہوں نے بہت بات کا بتنگڑ بنایا اور ان پہ بہت کچھ انہوں نے بکا، بہت کچھ انہوں نے کیا، ایون دیٹ کہ وہ تو میدان میں آ گئی تھی، کود پڑی تھی۔ ایک اس ٹائم میرا دل تھوڑا سا خفا ہوا کہ زنیرہ ایسا کیوں کر رہی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی پھر تھوڑا سوچا کہ نہیں، ہو سکتا ہے ایسا نہ ہو تو ویسا نہ ہو، چلے وہ بات آئی گئی ہوگی۔ لیکن اب جب انہوں نے یہ چھوٹی بچی کے لیے اس قدر برے وے سے چلی ہیں، اور جب انہوں نے ان کی مدر کے لیے یہ الفاظ بولے کہ پتہ نہیں یہ بچی مہدی کاظمی کی ہے بھی کہ نہیں ہے، وہ ایک اس کے الفاظ سے وہ ایک لمحہ تھا، اس نے کیا بہت کچھ، لیکن کوئی ایک الفاظ ہوتا ہے جو دوسرے کے دل میں اتر جاتا ہے، دماغ میں بیٹھ جاتا ہے کہ اس نے ایک عورت کی عزت کو پامال کرنے میں کہیں کسر نہیں چھوڑی، اور اپنی تو رکھی نہیں، دوسری کی۔ اب آپ سوچیں کہ وہ ماں جس کی 14 سال کی بچی ہو گئی ہے، یا ہم جیسی ساری مائیں کیا اپنے اپنے شوہروں کو یہ بتائیں گے کہ یہ تیرا بچہ ہے اور اس کے پروف دیں گے؟ یہ تو اللہ نے جب قیامت پہ ماں کو بلانا ہے تو اس کے نام سے اسی لیے بلانا ہے کہ ماں کی عزت کا پردہ اللہ نے بھی رکھنا تھا۔ تو یہ کون ہوتی ہے جو مہندی کاظمی جو اپنی بیٹی کے لیے تڑپ رہا ہے، عدالتوں میں سپریم کورٹ تک گیا ہے، نوٹوں پہ نوٹ لگائے ہیں اور اپنی انرجی بھی ضائع کی اور اپنی زندگی بھی تباہ و برباد کی، اور یہ اٹھ کے ایک عورت سے کہہ دے کہ پتہ نہیں یہ اس کے کاظمی کی یہ بیٹی بھی ہے کہ نہیں۔ یہاں سے زنیرہ ماہم نے اپنی عزت کو نیلام کرنا شروع کیا، لوگوں کی نظر میں گرنا شروع کیا، اور آج یہ وقت آ گیا کہ اس کی سکرین پہ تصویر دیکھ لیں، اب چاہے وہ جتنا مرضی سچ بول لے کسی واقعے کو لے کے، اس کی شکل دیکھ کے بندہ نا فٹافٹ آگے کر دیتا ہے یا سائڈ پہ ہو جاتا ہے کہ نہیں یار تمہیں نہیں دیکھنا۔ پھر اس کے بعد وہ وکیل صاحب ہیں، پھر 3-4 اور ہیں، ایک وہ بلیک سے کلر کا ہے جو کل 5 تاریخ کو ظہیر کا ایک انٹرویو کر رہا تھا دولہے کے، اس کو لباس میں کھڑا ہوا ہے دولہا، ساتھ وکیل کھڑا ہوا ہے اور اس کو کہہ رہا ہے جی کل کیا ہونا ہے، وہ کہہ رہا ہے جی میں تو دولہے کے ڈریس میں آ چکا ہوں اور کل میں اپنی دلہن کو لے کے جا رہا ہوں۔ تو آج پھٹک پڑی ہے اس کے منہ پہ، لعنت پڑی ہے اس کے منہ پہ کہ دلہن تیرے پاس سے گزر کے چلی گئی ہے اور تیری نہ اس نے وہ کولے کو دیکھا، تو نہ تیرے وہ ڈریس کو دیکھا اور نہ تیرے حسن کے پرکالے کو دیکھا، جہاں پہ تو شیو چمکا کے نائی کے پاس بیٹھ کے کوچا کچی کر کے تو آیا ہوا تھا، تو آج وہ تیرے پاس سے گزر کے چلی گئی۔ نفرت کی ایک انتہا تھی کہ اس لڑکی نے اس کی طرف دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا، اور باپ کی بغل میں سے گھسے ہوئے وہ ایک محفوظ تحفظ والی جگہ پہ وہ گئی ہے اور اس کے ساتھ وہ نکلی، اور مطلب یہ سارا کچھ ان لوگوں کے لیے نفرت انگیز چیز ہے۔ اس نے خود اپنی ویلیو، اہمیت سب ختم کر دی۔ آج اگر وہ اچھے وے میں چل رہی ہوتی، پیرنٹس کے ساتھ دے رہی ہوتی اور اس کیس کو ہائپ کے ساتھ اٹھا رہی ہوتی، اس کے بہت فالوورز تھے، اس کے بہت یوٹیوب چینل دیکھنے والے تھے، اس کو اتنے ہی کمائی کا موقع ملنا تھا جتنا اس نے اپنے آپ کو برا بنا کے، بلکہ ہم جیسے میری کتنی فرینڈز ہیں، تقریباً میں 15-20 لوگوں کو جانتی ہوں جو سب کے سب کہتے ہیں ہم اس کو نہیں دیکھتے، اب ہم اس کو نہیں سنتے۔ تو اس طرح پتہ نہیں اگر میرے 15-20 لوگ نہیں سن رہے دیکھ رہے تو اور کتنے 15-20 جوڑے ہوں گے، سارے گروپ ہوں گے جو نہیں دیکھتے ہوں گے۔ تو دیکھیں اچھے کام کے لیے اسد بھائی آپ نے ایک مشن پکڑا، آپ نے ہم لوگوں کو جوڑا، آپ نے ہم لوگوں تک ایک وے دیا، ایک راستہ دیا۔ آج ہم سارے اگر بیٹھ کے بات کر رہے ہیں تو ان پیرنٹس کے لیے بھی سلام ہے، اور خدا نہ کرے، اللہ نہ کرے کوئی اور اس طرح کا کیس آگے آئے تو ہم پھر آواز بننے کو تیار ہیں۔ بے شک اپنے قیمتی وقت میں سے ہم ٹائم نکالتے ہیں اور
टेंशन लेते हैं और सब कुछ सोचते हैं। यहाँ की ज़िंदगी इतनी हार्ड है और आजकल जैसे स्नो चल रही है, बर्फबारियाँ चल रही हैं, फ्रीजिंग चल रही है, -40-45 में हम लोग रह रहे हैं, ज़िंदगी एक अजीरन हुई हुई है। लेकिन इस केस पे फिर भी हमारी नज़र है, हम अपनी सारी ज़िंदगी एक साइड पर करके इस पर नज़र रखी और शुक्र किया। सुबह सुबह आज मैं जब उठी, हमारे तो यहाँ पे जब सुबह के 5 बजे हम लोग उठ जाते जॉब के लिए, तो मैंने सबसे पहला काम कोई जानमाज नहीं उठाई, अल्लाह मुझे माफ़ करे, मैंने कोई वज़ू के लिए नहीं उठी, मैंने पहले ये देखा कि क्या बना इस केस का। तो जैसे मैंने मेहंदी भाई की एक पिक्चर देखी, किसी यूट्यूबर ने लगाई हुई थी जिसपे वो बहुत ज़्यादा हंसते हुए इसको 2000 को अपने साथ लगा के खड़े थे, तो मैं समझ गई